9 पे शुरू हो जाएगा और मेरी कोशिश है कि 12:30 तक की सलातो सलाम हो जाए। नाज़रीन आदाब, मैं आपका खादिम इलियास चिश्ती। आज मैं बात करता हूँ उस प्रोग्राम के मुतालिक जो 3 अक्टूबर को खीरी टाउन में होना है। उसके मुतालिक हमारे दरमियान एक अजीम शख्सियत है जिनका ताल्लुक़ खीरी से ही है। 3 तारीख़ को जो प्रोग्राम हो रहा है ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, उसकी तैयारियां क्या हैं और उनके बारे में कि उनके जो इंतज़ामात हैं, उनकी जो कमेटी हैं, जो उनके वॉलंटियर्स हैं, वो किस मुहिम पर काम कर रहे हैं। हमारे दरमियान मौजूद हैं जनाब सैयद वजीउद्दीन रिजवी साहब। हम आपसे उनकी मुलाकात करवाते हैं और उनसे सबसे पहले गुजारिश करते हैं, एक सवाल ये है कि हुजूर 3 तारीख़ को जो प्रोग्राम होगा उसमें कौन कौन शख्सियात यहाँ पर तशरीफ़ ला रही हैं? बड़ा शुक्रिया इलियास चिश्ती साहब आपका इस प्रोग्राम में खिदमत पेश करने के लिए। 3 तारीख़ को जो मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्रोग्राम का इनकाद हो रहा है, उसमें हिंदुस्तान के नायाब ख़तीब हिंदुस्तान हज़रत मौलाना सैयद अमीनुल क़ादरी साहब और साथ ही साथ मुफ्ती शहनवाज़ अज़हरी साहब मानिकपुर से तशरीफ़ ला रहे हैं और जिसमें हमारे कुछ नातख़्वां हैं जो बॉम्बे से, बलरामपुर से, बाराबंकी से शिरकत करेंगे इसमें। अच्छा, इसके अलावा जो आपका एक वीडियो वायरल हुआ कि प्लेस चेंज किया गया, तो अब प्लेस कहाँ रखा गया है वो? असल में ये पहले मखदूम साहब के पड़ोस वाले ग्राउंड में ये प्रोग्राम होना था जी, लेकिन जब देखा गया कि इसमें मजमा 500-600-700 का आ सकता है तो यहाँ पे मेन रोड निकली है लहरपुर की, जिसमें अफरा तफरी भी हो सकती थी, प्रशासन को भी तकलीफ हो सकती थी। आपकी बात काटे हुए कह रहा हूँ कि इस्लामिक प्रोग्राम में कोई अफरा तफरी खैर होती नहीं है, लेकिन ये है कि भीड़ ज़्यादा है तो भीड़ आ सकती है रोड पर। जी, रोड पे आ सकती है अफरा तफरी, वही ताल्लुक कि उनको हटाया जाए फिर वो आए, तो इससे बेहतर है कि कोई ऐसी जगह हो जहाँ पे सड़क ना हो। जी। तो ये सब चीज़ों को देखते हुए इस प्रोग्राम को सिटी मैरिज लॉन में, जो कि पावर हाउस को रास्ता जाता है खीरी और लहरपुर से जॉइंट होता है, वहाँ पे ये मैरिज हॉल मौजूद है, उसमें इसको तब्दील कर दिया गया है ताकि हमारे अपनों को भी परेशानी ना हो और प्रशासन भी सुकून से रहे। अभी तक अमीनुल क़ादरी साहब यहाँ पर तकरीबन जहाँ तक मेरा इल्म है कि दूसरी बार यहाँ पर तशरीफ़ ला रहे हैं। प्रोग्राम की निस्बत से वो खीरी दूसरी बार आ रहे हैं, वैसे तो करीब 10 से 15 मरतबा वो खीरी आ चुके हैं। उनको खीरी से काफ़ी रग़बत है, कह लीजिए कि मोहब्बत है। ये खीरी मखदूम खीरी की खीरी है और जो भी निस्बत रखता है मखदूम पाक से वो खीरी आता ज़रूर है। अभी तक आपकी क़यादत में तकरीबन कितने प्रोग्राम हुए हैं जश्न ईद मिलादुन्नबी के मुतालिक? अगर ज़िला खीरी की बात की जाए तो तकरीबन 40 से 50 प्रोग्रामों में हमारी शिरकत रही है। उसके अलावा अल्हम्दुलिल्लाह ताला हिंदुस्तान के ज़्यादातर सूबों में, जैसे महाराष्ट्र है, मध्य प्रदेश है, बेंगलोर है, हैदराबाद है और कोलकाता है, इस तरीके से तमाम राज्यों में हमारी शिरकत रही और अल्हम्दुलिल्लाह एक सबसे प्यारा मौका मिला। ज़िंदगी का जो नायाब मौका है वो 2 मौके हैं कि मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जितनी बार हम मदीना शरीफ हाज़िर होते हैं वहाँ भी इसका मौका आका अता फरमाते हैं, और दूसरा सबसे बड़ी जो ज़िंदगी की एक और बाबरकत लम्हा था वो करबला मौला की ज़मीन थी, जहाँ हमको गवर्नर ऑफ करबला ने हरम के अंदर महफिल करने की इजाज़त दी। ये एज़ाज़ है आपके लिए, ये बड़े एज़ाज़ की बात है। तो हम क्योंकि इसी 3 अक्टूबर को जो जश्न ईद मिलादुन्नबी है उसी के मुतालिक ही हम बात करेंगे। तो जो ये कौन सी अंजुमन है जो ये पूरा प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ करा रही है? ये हमारी अपनी ही अंजुमन है जिसको अंजुमन अताए रसूल व खादिमान मखदूम कहा जाता है, जिसकी शुरुआत हमारे अजीज़ हैं मुईद अहमद साहब फॉरेस्ट से ताल्लुक़ रखते हैं, मुलाजिम हैं, उन्होंने इसकी शुरुआत की थी। फिर धीरे धीरे इस अंजुमन में लोग जुड़ते गए। अनकरीब 37 लोग इसमें हैं, जिसमें मुफीद अहमद, वकील अहमद, उस्मान, रिजवान,
رضوان رائن، ظہیر رائن، اس طریقے سے ایک بڑی جماعت ہے جو سب ہمیں غلام ہیں سرکار. سب غلام ہیں، اور ہر سال الحمدللہ قطب کھیری کے آستانے کو جو سجایا جاتا ہے جی جی. اور مسجد کو، یہی انجمن انجام اس کو دیتی ہے. کیا شیڈیول کا رہے گا اس دن 3 تاریخ کو؟ 3 تاریخ کو یہ شیڈول رہے گا کہ ہمارے سارے مہمان مغرب تک آ جائیں گے کھیری، اور یہ پروگرام انشاءاللہ 8:45 پہ شروع ہو جائے گا، اور میری کوشش ہے کہ 12:30 تک کی صلاۃ و سلام ہو جائے. عید میلاد النبی میں اکثر یہ دیکھا جاتا ہے کہ 9 بجے کے بعد جو مین مقرر ہوتے ہیں ان کو اکثر 11 بجے بالکل پیک ٹائم پر بلایا جاتا ہے. کیا کچھ ایسا کہ ڈائریکٹ وہ آئیں گے اور وہ خطاب؟ ہمارے 2 ہی مقرر ہیں جی. مقرر ثانی مفتی شہنواز اظہری صاحب جی. اور مقرر خصوصی علامہ سید امین القادری صاحب. جی. تو انہی دونوں کا مین بیان ہونا ہے. جی جی. اور ہمارے 2-3 نعت خواں ہیں. تو یہ 3 سے 3.5 گھنٹے کے اندر اس پروگرام کو ہم نپٹا دیں گے، تاکہ جو ہمارے مہمان آئے ہوں وہ وقت سے اپنے گھر پہنچ جائیں. جن کو کاروبار پہ جانا ہے وہ صبح آرام سے کاروبار پہ چلے جائیں. والنٹیئر کتنے تقریباً رہیں گے جو والنٹیئر کی بھی ضرورت پڑے گی کیونکہ ٹرافک بھی ہوگا اور یہ سب؟ یہ ہماری پوری ٹیم اور جو ہمارے محلے کے ماشاءاللہ احباب ہیں وہ 60 سے 70 لوگوں کی خدمت میں حاضر رہیں گے انشاءاللہ. آپ عوام کو، کھیری کی عوام کو یا دیگر قرب و جوار کے جو بھی لوگ آنا چاہ رہے ہیں جن کو کچھ میسج دینا چاہتے ہیں؟ یہ رسول پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی ولادت کا پروگرام ہے، جس کو ہم اہل سنت والجماعت اپنی زندگی میں اپنی جان و مال سے بڑھ کر جس جشن کو قبول کرتے ہیں. اور میرا یہی پیغام ہے خاص کر اپنے اہل سنت والجماعت سے کہ مضبوطی سے رسول پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت پہ عمل کریں، اور اپنے اس اسلام کو پیش کریں جو اسلام ہم کو صحابہ اکرام نے عطا کیا، بزرگان دین نے عطا کیا، مخدوم کھیری نے عطا کیا. اور کبھی بھی کہیں بھی کسی بھی مذہب کے خلاف بولو ہی نہ، کیونکہ ہر مذہب کا ایک اصول ہے. قرآن پاک نے بھی حکم دیا کہ آپ دوسرے کے مذہب کے خلاف نہ بولیں، پھر وہ تمہارے مذہب کے خلاف بولے گا. تو بہتر ہے کہ ایک دوسرے سے محبت کے ساتھ رہیں. جیسے ہمارے رسول نے فرمایا کہ اگر تمہارا پڑوسی غیر مسلم ہے اور بھوکا ہے، اس وقت تک کہ تم کھانا نہیں کھا سکتے ہو جب تک اس کو کھانا نہ دے دو. تو یہ اسلام ہے. 3 تاریخ کو جو لوگ آ رہے ہیں ان کو کیا میسج دینا چاہیں؟ وہ لوگ اس میں شریک ہوں، آ کے ثواب دارین حاصل کریں، اور جو وہاں سے سیکھیں، جو علماء حق ان کو بتائیں، وہ جا کے اس پیغام کو عام کریں اور اہل سنت والجماعت پہ مضبوطی سے قائم رہیں. یہ ہمارے ساتھ بات چیت کرنے کے لیے سید وجی الدین رضوی صاحب جنہوں نے ایک پیغام دیا کہ جو حضرات 3 اکتوبر کو یہاں تشریف لا رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ عقیدت کے ساتھ یہاں پر تشریف لائیں اور آنے والے مقرر حضرات کا بیان سنیں اور اس پر عمل کریں.